अस्सलाम वालेकुम। अपनी ज़िंदगी में खुद रोशनी पैदा करो। यकीन जानो तुम्हारे अपने अलावा कोई तुम्हारा वफ़ादार नहीं है। हमेशा खलकत की बेहतरी चाहें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके दुश्मनों को आपका मती कर देगा। शोहर के लिबास से बीवी की नफासत और बीवी के लिबास से शोहर की गैरत का पता चलता है। कम तरीन इल्म वो है जो ज़ुबान पर रहे और बुलंद तरीन इल्म वो है जो किरदार से ज़ाहिर हो। अल्लाह ताला फरमाता है, तू मेरा होकर तो देख, सबको तेरा ना कर दूं तो कहना। तजर्बे से इबरत हासिल करो। हम सफ़र वही अच्छा है जो दीन और दुनिया दोनों संवार दे। जब अक्ल बढ़ती है तो बातें कम हो जाती हैं। खामोशी बहुत सारे भरम रख लेती है। सच्चे रिश्ते कुछ नहीं मांगते सवाए वक्त और इज़्ज़त के। हम अपनी तरजीहात के मुताबिक फ़ैसला करते हैं कि किसने कितना राब्ता रखना है। हर वक्त और हमेशा कोई मसरूफ़ नहीं होता। अल्लाह बेहतर करेगा, ये वो अल्फाज हैं जिससे इंसान की आधी परेशानी ख़त्म हो जाती है। अक्सर रास्ता समझने तक सफ़र ही ख़त्म हो जाता है। अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करें। मालूम नहीं आपको कौन कौन बर्दाश्त कर रहा है। जो शख्स जितना खामोश रहता है वो अपनी इज़्ज़त को उतना ही महफूज रखता है। अपनी सारी बातें अपने रब के साथ करो और अपने रब की बातें रब की मखलूक के साथ किया करो। याद रखें, नमाज का रह जाना हर नुकसान से बड़ा नुकसान है। सिर्फ एक गलती की देर है, लोग भूल जाएंगे कि तुम कितने शानदार इंसान थे। कभी खुद पे कभी हालात पे रोना आया। बात निकली तो हर एक बात पे रोना आया। दुनिया वाले ऐसे सवारों की मानिंद हैं जो लंबी तान कर सो रहे हैं जबकि मंजिल की तरफ सफ़र जारी है। किसी को नेकी की तलकीन करना सदका है और किसी को बुराई से रोकना भी सदका है। ए अल्लाह, मुझे अपनी मोहब्बत में ऐसा मुकम्मल कर दे कि मुझे तेरी रज़ा के अलावा कोई चाहत न रहे। कोई तुम्हारा दिल दुखाए तो नाराज़ मत होना, क्योंकि कुदरत का कानून है, जिस दरख्त का फल ज़्यादा मीठा होता है लोग पत्थर भी उसी को मारते हैं। ज़िंदगी बदलने के लिए लड़ना पड़ता है और आसान करने के लिए समझना पड़ता है। कुछ नया पा लेने के लिए वो मत खो देना जो पहले से ही तुम्हारा है। आपकी बेचैनी की एक वजह यह भी हो सकती है कि कोई दूसरा आपकी वजह से बेसुकून हो। हमेशा मुखलिस रहें। आपकी मौजूदगी वक्ती हो सकती है, मगर किरदार और रवैये दायमी असरात छोड़ जाते हैं। कभी कभी हम इतना टूट जाते हैं ना, हमें समझ ही नहीं आता कि हम अकेले रहें, खामोश रहें, रोएं या फिर किसी से अपना दुख बांटें। किसी को जलील करने से पहले खुद जलील होने के लिए तैयार रहें, क्योंकि अल्लाह की लाठी बे आवाज़ है। जब सर पे पड़ती है तो अच्छे अच्छों की अक्ल ठिकाने आ जाती है। हर चीज़ मिलने की नहीं होती। कुछ चीज़ें खूबसूरत धोखा और बदतरीन शर भी होती हैं। अल्लाह करीम से किसी चीज़ के ना मिलने पर बदगुमान नहीं होना चाहिए। कुछ कहानियाँ दिल में कैद करने के लिए होती हैं। वो कहानियाँ किसी को सुनाई नहीं जाती, ना ही कागज़ पर लिखी जा सकती हैं। वो कहानियाँ खुद से खुद तक होती हैं और हमारी ज़िंदगी के साथ ही ख़त्म होकर हमारे साथ ही दफन हो जाती हैं। जिसके साथ चलो उसको पता चलना चाहिए और जिसके खिलाफ चलो उसे भी पता चलना चाहिए। दरमियानी रास्ता मुनाफ़क़त का रास्ता है। भले वक्तों में हमें किसी चीज़ की असलियत का पता नहीं चलता, बुरे वक्त ही हमें किसी चीज़ की हकीकत का पर्दा देते हैं। मैं मुश्किल और सख्त काम के लिए हमेशा सुस्त बंदे का इंतखाब करता हूँ, क्योंकि मुझे यकीन है कि वो कोई ना कोई आसान रास्ता निकाल लेगा। ज़िंदगी को जीना पड़ता है अपने लिए कम और अपनों के लिए ज़्यादा। हम सफ़र वही अच्छा है जो दीन और दुनिया दोनों संवार दे। ए अल्लाह, आप मुझे खूब शुक्र करने वाला,
کثرت سے ذکر کرنے والا، نصیحت ماننے والا اور حکم یاد رکھنے والا بنا دیجیے۔ آمین یا رب العالمین۔ جو تمہیں دوست رکھتا ہے وہ برائی سے روکے گا، اور جو تمہیں دشمن رکھے گا وہ تمہیں برائی پر ابھارے گا۔ انسان کا ماضی چاہے کتنا ہی گناہوں سے بھرا ہوا ہو، اس کا مستقبل ابھی بالکل پاک ہے، کیونکہ رب کریم بندے کی توبہ کو پسند کرتا ہے۔ دنیا کے سبھی لوگ خوبصورت ہیں، بدصورتی ہمارے رویوں اور سوچ میں ہے۔ کسی پر زیادہ ناراض ہونے سے بہتر ہے اپنی زندگی میں اس کی اہمیت کم کر دیں۔ کپڑے جسم کو ڈھانپ لیتے ہیں، لیکن گفتگو ایک پل میں انسان کی اوقات دکھا دیتی ہے۔ ہمیشہ میٹھے الفاظ بولو تاکہ کبھی الفاظ واپس لینے پڑ جائیں تو کڑوے نہ لگیں۔ وقت کبھی بھی ایک سا نہیں رہ سکتا، دن بگڑتے ہیں، سنورتے ہیں، گزر جاتے ہیں۔ کبھی کبھی ہم ذہنی سکون کے علاوہ کچھ نہیں چاہتے۔ خوشی کا ہو یا غم کا، سجدے کی توفیق ملنا ہی بڑی بات ہے۔ کچھ باتیں کان لگانے سے نہیں سنائی دیتی، دل لگا کر سننا پڑتا ہے۔ مجھے ان لوگوں کی پرواہ نہیں جو میرے دشمن ہیں، محتاط میں ان لوگوں سے رہتا ہوں جو میرے ساتھ رہتے ہوئے ذہن میں بغض اور نفرت رکھتے ہیں۔ مشکل دستک دے تو خوف زدہ نہ ہو، آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیں، کیونکہ ایک کامیابی ہمیشہ مشکل کا بھیس بدل کر آتی ہے۔ اللہ نے عورت کو ماں کا رتبہ دیا اور جنت اس کے پاؤں نیچے رکھی۔ اس کی جہالت میں کوئی شک نہیں جو عورت کو پاؤں کی جوتی سمجھتا ہے۔ اپنے غموں اور پریشانیوں کو سینے میں دفن کر دو، اگر انہیں چہرے پر سجاؤ گے تو کمزور ہو جاؤ گے۔ لوگوں سے یاد کرنے کا شکوہ مت کرو، کیونکہ جو انسان اپنے رب کو بھول سکتا ہے وہ سب کو بھول سکتا ہے۔ میں نے زندگی سے پوچھا تو اتنی مشکل کیوں ہے؟ زندگی نے ہنس کر کہا، دنیا آسان چیزوں کی قدر نہیں کرتی۔ کاش کہ لوگ سمجھ سکیں کہ رشتے بنانا اصل بات نہیں، بلکہ اصل بات ان رشتوں کو نبھانا ہوتا ہے۔ محبت کو الفاظ میں نہیں لہجوں میں تلاش کریں۔ الفاظ تو منافقین کے بھی بہت میٹھے ہوتے ہیں۔ لوگوں کی گالیاں، بدتمیزیاں، بد اخلاقیاں پریشانی کی بات نہیں، بلکہ ایک کریڈٹ ہے جسے تم قیامت میں کیش کرو گے، یعنی ان بد اخلاقیوں کے بدلے تم ان کی نیکیاں لو گے۔ اپنے دن کی ابتدا 3 چیزوں سے کیجیے: کوشش، سچ، یقین۔ کوشش بہتر دن کے لیے، سچائی اپنے کام کے ساتھ، یقین اللہ کی ذات پر۔ صحبت ایسے لوگوں کی اختیار کریں جن کے درمیان گناہ کرتے ہوئے شرم آئے، اور ایسے لوگوں سے پرہیز کریں جن کے درمیان رہ کر نیکی کرتے ہوئے شرمندگی محسوس ہو۔ غربت انسان کے پاس پیسہ ضرور ہونا چاہیے۔ غربت بہت بڑا عیب ہے، بہت ذلت ہے۔ کوئی بھی منہ اٹھا کر کچھ بھی کہہ دے، آپ کیا کہہ سکتے ہیں، کیا کر سکتے ہیں؟ ہاں، پیسہ پاس ہو تو اور کچھ نہیں، آپ کسی کے منہ پر مار کر منہ بند کر سکتے ہیں۔ کسی کو کانٹوں سے چونٹ پہنچی، کسی کو پھولوں نے مار ڈالا۔ جو اس مصیبت سے بچ گئے تھے انہیں اصولوں نے مار ڈالا۔ رشتے اگر سچے ہوں تو انہیں سنبھالنا نہیں پڑتا، اور جن رشتوں کو سنبھالنا پڑے وہ کبھی سچے نہیں ہوتے۔ ہر کسی کو آپ کے بارے میں سب کچھ جاننے کا کوئی حق نہیں۔ راستے اور فاصلے میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ راستے طے کرنے پڑتے ہیں اور فاصلے سمیٹنے پڑتے ہیں۔ راستے جو منزلوں تک لے جانے کا سبب بنتے ہیں، اور فاصلے جو اپنوں سے دور لے جانے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ تلخ حقیقت، جنازے کی نماز پڑھنے کے لیے لوگ دوسرے ملکوں سے بھی آ جاتے ہیں، لیکن فرض نماز پڑھنے کے لیے مسلمان محلے کی مسجد تک نہیں جاتے۔ دھوکہ کھانے کے بعد تقریباً ہر انسان پہ ایک وقت ایسا ضرور آتا ہے جب اس میں بلا وجہ کی دوستیاں، زبردستی کے تعلقات
اور غیر ضروری گفتگو کرنے کی چاہ ختم ہو جاتی ہے۔ اپنا اور دوسروں کا خیال رکھیں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ اللہ حافظ۔